हेलो। हेलो। हाँ जी वसीम साहब बात कर रहे हैं। हेलो। जी वसीम साहब बात कर रहे हैं। हाँ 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 हाँ। जी जी जी। आप किस मसलक से ताल्लुक़ रखते हैं, किस जमात से? हंफी हंफी हंफी। हनफी। हाँ, इमाम अबू हनीफा। इमाम आज़म अबू हनीफा। या अच्छा अच्छा। मिलादुन नबी पे क्या एतराज़ आपका? मिलादुन नबी पे इतराज। मिलादुन नबी इज नथिंग बट बर्थडे, राइट? हाँ इंग्लिश में बोलिए तो बर्थडे। बर्थडे होते सही आप। और आदमी लोग जो भी अरबी में एक्सप्लेन कर बोलिएगा रहे हैं तो ना, मिलाद, एक अरबी मिनट, में नहीं बोलिएगा नहीं सही मिलाद। सही। नहीं, वो मिलाद अरबी में मुफ्ती नहीं हूँ कि अरबी में क्या है इंग्लिश में क्या है बोलेगा। बेसिक अरबी में नॉलेज क्या में है, बात इंग्लिश करते में हैं। क्या है, मैं मतलब? तो कॉमन आदमी हूँ, अच्छा। उसमें बात है। कोई भी कॉल करता, बात करने का लिहाजा नहीं, तमीज नहीं, हम्म। गाली दे के बात करता। नहीं नहीं, इससे गाली पहले बात वाली किया से बात था। नहीं होगी, उसके लिए टेंशन मत लीजिए। हाँ, गाली देने की जरूरत ही नहीं पड़ती, गाली दे के बात करता। हम्म। समझने की कैपेसिटी नहीं है, अच्छा। गाली देके बात करता। अभी आता ऐसे ऐसे बात क्या करता वो, हम्म सुन्नत कितने है बोलता। हम्म अरे मैं मिक्स होता तो पूरे सुन्नत बोलता था। अभी मेरे को फराइज मालूम, फराइज बोलता हूँ। हम्म सुन्नत सुनी मालूम, ये सुन्नत कितने है मेरे को। डेली प्रैक्टिस में रट्टा तो नहीं मरता ना, इतने सुन्नत है। नमाज में जो तवज्जो रहती है वो रहती होता है। हम्म इतने सुन्नत कह के सर्टन टाइम, बहुत बहुत महीने पहले, बहुत सालों पहले पढ़ा था मैं, इतने सुन्नत बोल के। हम्म। अभी एकदम रहते रहते सुन्नत कितने गले के पूछ जाओ तो किधर से बोलूं मैं? नहीं, अभी महफिल मिलाद पर बात सही बात। कीजिए ना, कि मिलादुन नबी पर क्या मामला है आपका? मैं वो डायरेक्ट वो टॉपिक पे बात करो बोल रहा, तो सुन्नत कितने, फर्ज कितने, वो हम्म। मेरे को मालूम है। अच्छा। लेकिन मैं उसके ऊपर बहस ही नहीं करना ना, चलूंगा हमें। हम्म। तो उसके ऊपर बहस ही नहीं करना। वो क्या प्रॉब्लम क्या स्टार्ट हुई बोले तो सुहेल, चलूंगा हमें। प्रॉब्लम क्या हुई तो जी फरमाइए। सुहेल एक स्टेटस डाले थे, हम्म। उसके अंदर क्या प्रॉब्लम थी। एक मैसेज, एक मिनट, 51681388 चलूंगा। सुहेल एक मैसेज में ये डाले थे। हम्म। सुहेल क्या होना आपको, दोस्त? जी नहीं, मेरा नाम सादिक वारसी है। वहाँ नहीं नहीं, सुहेल सुहेल क्या होना तुम्हारे को? आवाज आपकी बात समझ में नहीं आ रही मुझे। सुहेल सुहेल। सोहेल? हाँ क्या सोहेल? ना, जो स्टेटस डाल, प्रॉब्लम स्टार्ट हुई ना अभी, इख्तिलाफ जो स्टार्ट हुआ ना, हाँ। मेरे को तुम नहीं कर हम्म रहे, मेरे को उसका प्रॉब्लम नहीं। अब तुम्हारा मोहब्बत करने का तरीका अलग हो सकता, हम्म मेरा मोहब्बत करने का तरीका अलग हो सकता। हम्म मैं सुहेल को क्या बात पूछा, फर्स्ट सुहेल एक स्टेटस डाले थे। हम्म। मेरा भैया है वो, कजिन, दूर का अच्छा। नहीं, मेरा खलेरा, मेरी माँ, मेरे बाप के बहन का बेटा वो। हम्म तो बम्बई में है, हम कर्नाटक में है। हम्म तो मैं सुहेल को क्या पूछा, सुहेल ऐसा कुछ, ऐसे ऐसे 22 में सुहेल स्टेटस क्या डाल के थे, हम्म जो नबी जो पैदा हुई सो लड़की बेटे पे मिठाई और हम्म हुजूर की विलादत पे दलील पूछे, हम्म तो उस पर थूक समथिंग ऐसा, वो पिन टू पिन याद नहीं है मेरे को। उस पे हमारे पास थूक है क्या है? हम्म। मैं क्या बोला, सुहेल टॉपिक स्टेटस से सेट नहीं होता, स्टेटस सेट होता, विलादत पे कोई भी दलील नहीं पूछा, कोई भी पूछा गया। हालांकि मुसलमान, मैं तो छोड़ो, मुसलमान विलादत पे पूछ नहीं सकता। गैर मुसलमान भी मानता कि विलादत मेरे नबी की होके है। और दुनिया बनी से किसी वजह से, विलादत की, नबी को विलादत करने की वजह से दुनिया बनी। जी जी। हाँ, तो मैं क्या बोला उसको, सुहेल को, सुहेल ऐसा नहीं रहता, तुम्हारे को कंक्लूजन है तो तुम इसे डालो, हम्म विलादत पे मत डालो, विलादत के दिन का डालो तो इसका अक्यूज नहीं होता बोले। तो वो मान रहा नहीं। हम्म मैं विलादत की बात कर रहा हूँ, वो बात कर रहा, मैं विलादत का डाला ना। अभी तू कंफ्यूजन है। अभी तुम्हारे और मेरे इख्तिलाफ के क्या वजह है? रबी अव्वल 8 में हुआ या 9 में हुआ या 11 में हुआ या 12 में हुआ, पैदाइश हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश, ऐसा दलील की बात रहती थी। ये बात डालता तो ऊपर नहीं था। मैं क्या बोला उसको, ऐसा नहीं, विलादत को डालता नहीं तो स्टेटस आदमी को गुमराह करने के वास्ते डाल के ऐसे स्टेटस चेंज कर दे गले के नहीं बोला मैं, स्टेटस बराबर नहीं गले के बोला मैं। सही बात ना? तो उसके देखिए। पास आया तो बर्थडे करे, विलादत, उसके पास मिलादुन नबी की बात आई। अच्छा ठीक है भाई, विलादुन नबी की बात तुम फॉलो कैसे कर रहे? बर्थडे किसके इसमें से आया, अकीदे किसके अकीदे से आया? बर्थडे करता, अभी केक कटने को बर्थडे नहीं बोलते, अभी केक कटना इक्विवेलेंट पैसा वाला केक कट के करता,
गरीब वाला क्या मिठाई बांट के करता, कि गरीब थोड़ा पैसे वाला कपड़े पहन के करता, ऐसे सिचुएशन में थोड़ा और पैसे वाला बाडी पाटे सबे अब पैसों के ऊपर जाके करता। मामला तो ये है ना कि देखिए इतनी सारी बात करे कोई फायदा नहीं। आपका यानी मिलादुन नबी पे क्या एतराज है कि मिलादुन नबी मनाना जायज है? मिलादुन नबी बनाने का सिस्टम गलत है बोल रहा हूँ मैं। सिस्टम गलत है यानी मिलादुन नबी गलत नहीं है? आपका सिस्टम मिलादुन नबी तो विलादत का दिन उसका प्रूफ दलील नहीं मिलती, फर्स्ट ऑफ ऑल तुम्हारे को भी नहीं मिलती है। उस दिन मरने की दलील मिलती है, इंतकाल मरने की बोले तो ऐसा मत समझो कि हुजूर को मर दिया बोल दिया, वैसा नहीं। अच्छा, दुनिया से पर्दा फरमाने के यानी उस दिन से पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत की दलील मिलती है लेकिन पैदाइश की दलील नहीं मिलती। विलादत बोले तो क्या यानी विलादत मतलब बर्थडे, पैदाइश। हाँ, बर्थडे की नहीं मिलती है, उस दिन की नहीं मिलती, दूसरे दिन की मिलती है। हालांकि 3-4 हदीस में मिलते हैं, 3-4 हदीस, एक में 9, ज्यादातर 2-3 हदीस 9 तारीख के मिलते हैं। अच्छा, 11-12 के मेरे को तो नहीं मालूम, 9 तारीख की पक्का। अच्छा ठीक है, फर्ज कर लेंगे कि 12 रबी अव्वल कुछ विलादत थी, और तो उसी दिन ये भी हुआ ना, क्या बोलते हैं उसको, विलादत पर्दा, दुनिया से पर्दा फरमा उसी दिन ना। अच्छा, यानी आपके पास विसाल की दलील है, विलादत की नहीं, आप ये कहना चाह रहे हैं ना? नहीं, वो हो सकता है कि उसी दिन पैदा भी है, उसी दिन विसाली बोलते हैं ना उसको अरबी में। हाँ, वैसे पर्दा फरमाने को विसाली बोलते हैं ना। विलादत भी उसी दिन है और विसालत भी उसी दिन है। देखिए अभी यहाँ पर ये दो बात बोल रहे हैं, एक आप कह रहे हैं कि हुजूर की विलादत उस दिन नहीं हुई है, फिर दूसरा नहीं हुई है, मैं वो बोल रहा हूँ, वो बात तो कायम हो, मैं वो बात तो कायम हो। देखिए अगर आप अपना मौकीफ अगर बनाएंगे इस मामलात में ना, तो आप हो सकता है नहीं बना सकते, होने पे बनाइएगा। अच्छा, ठीक है, ठीक है, वो अच्छा ठीक है, होगा। अच्छा, जैसे आपने कहा मैं मान लिया कि उसी दिन विलादत हुई और उसी दिन पर्दा फरमा गए जी। तो अभी अब हम मिलाद क्या वास्ते करते हैं, पर्दा फरमाने के लिए करते हैं या विलादत के लिए करते हैं? तो सबसे पहली चीज है कि उस दिन पर्दा फरमाए हैं आप, ये आपको प्रूफ तो करना होगा ना कि उस दिन पर्दा फरमाए हैं। उस दिन फरमा गए थे, दलील पर ठोस दलील है कि उनके फल्ले के अंदर, मेरे को उतना डिटेल्स नहीं मालूम है, आप चाहे तो चेक कर सकते हैं। नहीं मालूम ना, मैं आलिम नहीं हूँ ना, अभी रहते कौन सी हदीस पूछे, अरबी में सुना दो, इंग्लिश में सुना दो, नहीं मालूम ना। अच्छा, अभी मेरे को आता नहीं, मैं आलिम नहीं हूँ ना। अच्छा, मैं भी एक से सीख के आता हूँ ना। अच्छा, अभी अरबी में सुना दो बोले, मेरे को अरबी नहीं आती, तो अरबी में किधर से सुनो, मेरे को कुरान पढ़ने नहीं आता। अच्छा, लेकिन कुरान के चंद सूरे याद है, इसका मतलब ये नहीं कि कुछ रहता। तो विलादत उसी दिन हुआ ना, सारी पर्दा उसी दिन हुए ना। अच्छा, हुए या नहीं हुए उस दिन? अब देखिए, अब आप जो बोल दिए हैं तो फिर अब अगर मुझे इजाजत दीजिएगा तो हम कुछ बोलेंगे। अभी एक बात मेरी कंप्लीट कर देता हूँ। और बर्थडे, और रही बर्थडे की बात, अभी स्टार्टिंग में जो बात हुई ना, बर्थडे आके यहूदी और ईसाई और जूस दोनों उनका क्या तरीका है। अच्छा, सही बात। हमारे नबी ने क्या फरमाया कि बर्थडे तुम जिस कौम की इतायत जिस कौम की कापी करोगे तो तुम उसी कौम से बिलोंग करेंगे सका। लेकिन एक हदीस है, छोटी हदीस, वो तो तुम्हारे को मालूम नहीं ना। हो सकता है कि मेरे बातचीत करने का और हदीस करने का ऊपर नीचे, मेरे को हदीस याद नहीं रहती, कुछ सेंटेंस याद रहता। हाँ, वैसा तो है ना। अभी बर्थडे किसके इसमें है, और खुशियां क्या वास्ते बना सकते हैं? खुद का तो दूर की बात, हुजूर ने खुद मना किया कि मैं बर्थडे का नहीं, जन्मदिन की पैदाइश करते तो सबसे बड़े आशीष खुद मना किया है। हाँ, किया है। क्या चीज के लिए? बर्थडे बोले तो सालाना विलासत सालगिरह, ऐसा तुम पेश कीजिए तो एक कौन सी शरीफ में वो तो बोल रहा हूँ मैं आलिम नहीं, मैं तुम फर्स्ट मेरे साथ जाहिल के साथ बात कर रहे हैं। तो जब हम जाहिल के साथ अगर हम बात करें तो फिर आप दावा पे दलील तो पेश कीजिएगा ना, बगैर दावे की। अरबी नहीं आती ना मेरे को, बगैर दावे की दलील जो है आपको मालूम है ना मरदूद है। मैं तो सेंटेंस तो बोल रहा हूँ ना, ऐसा है बोल के। बर्थडे के लिए कंप्लीट वर्ड नहीं है, बर्थडे के लिए हजरत अब इतनी देर आप बयान किया, मतलब खामोशी से सुने। नहीं, अभी मेरी बात कंप्लीट हुई ना। कंप्लीट बर्थडे का लेके नहीं देखे हैं। जिस कौम की तुम कॉपी करोगे, इसका मतलब ये नहीं कि तुम गंडोरा फुट लेके खड़ेंगे तो वो हिंदू के कौम में आता। हालांकि नबी क्या करे, मुहर्रम के दिन दो रोजा रखते थे। हालांकि नबी क्या करे, उस दिन यहूदी या ईसाई कुछ लोग रोजा रखते हैं बोल के पोस्टपोन कर दिए, प्रीपोन पोस्टपोन। एक दिन पहले एक दिन बाद। सही तो यह हदीस को आपको मालूम होगी ना? क्या? मुहर्रम का रोजा रखना ना। हाँ, वो एक दिन पहले या एक दिन अच्छे मुहर्रम का दिन, और एक दिन पहले करो या एक दिन पहले बात करो। उसी दिन ईसाई लोग पूरा रखते थे, तो थोड़ा चेंजेस करने के लिए नबी क्या कर दिया, एक दिन पहले रखो एक दिन बाद रखो, 2 रोजे रखो बोले टाइम पे, सर्टेन टाइम पे ले। सही बात ना? कौन बताया आपको ये वाली बात?
ऐसा है या नहीं है? नहीं है ऐसा। तो ठीक है, तो अब आप देखिए, आप जो बोल दिए, अब खामोशी के साथ मेरी बात को सुनिए अगर आपको समझना है तो, क्योंकि बच्चे अगर आपको देखिए, अगर आपको कंफ्यूजन है तो हम बस इसलिए आपसे बात कर रहे हैं कि हम आप तक हक बात पहुंचा दे, बाकी मानना या नहीं मानना ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। हक बात सही, हक बात तुम्हें, मैं ये नहीं बोल रहा कि सूद हलाल कर दो, सूद हराम कर दो, हलाल हलाल, हराम हराम ही है, तुम्हारे को भी मालूम, मेरे को मालूम। हक बात इसमें हो रही है, इस पे तो दूसरों की कॉपी मत करो, ये बात पे बात करना होता है। ठीक है, तो देखिए दो चीज, एक चीज आपने ये कहा कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत मुबारका 12 रबीउल अव्वल है, ये प्रूफ नहीं है, ठीक है ना। उस दिन हुजूर की विलादत नहीं हुई है, उस दिन आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हुआ, इंतकाल हुआ है। तो हम अगर उस दिन, विसाल मतलब डेथ, उसी दिन ना, हाँ उसी दिन आप कह रहे हैं आपके मुताबिक कि उसी दिन आपका विसाल हुआ है, डेथ हुआ है, तो हम अगर उस दिन खुशी मना रहे हैं तो उस दिन तो विलादत है ही नहीं, बर्थडे तो है ही नहीं आपका, तो हम अगर खुशी मना रहे हैं तो फिर हम तो डेथ पे खुशी मना रहे हैं। मेरा एक एतराज आपका। दूसरा एतराज ये है आपका कि हम गैरों की मुशाबिहत नहीं करेंगे, क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गैरों की मुशाबिहत करने से मना फरमाया है। सही, ठीक है, और फिर नहीं, हम आपके दावे को भी पेश कर रहे हैं कि आपका ये एतराज है, इस पर हम आपको बात करेंगे। और तीसरा, आपने ये कहा था कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बर्थडे मनाने से मना फरमाया, जबकि इसकी आपके पास कोई दलील नहीं है। मेरे पास नहीं है, आपको चाहे तो मैं हमारे आलिम से लेकर देता हूं। ठीक है, आप अपने आलिम से लेकर दे दीजिएगा, जब आप दीजिएगा तब आपके दावे पे दलील पेश होगी, तब वो बात साबित होगी तो उस पर बात करेंगे। हालांकि बगैर दावे की दलील हमारे नजदीक मरदूद है। पे मैं छोटी दलील दे दिया कि दूसरे कौम की काफी अभी आ रहे हैं, अभी उस पे भी आ रहे हैं हजरत, अच्छा, एकदम इत्मीनान और सुकून से। तो सबसे पहले हम विलादत मुस्तफा पे बात करेंगे, क्योंकि उस दिन अगर हुजूर की विलादत ही नहीं हुई तो फिर खुशी मनाना ही बेकार है। सही है ना। तो देखिए, खुशी मनाने के लिए मुसन्नफ इब्न अबी शैबा की हदीस शरीफ है, जो इमाम बुखारी और इमाम मुस्लिम के उस्ताद हैं। ठीक है, इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाहि तआला अलैह 1500 से ज्यादा हदीस शरीफ इमाम इब्न अबी शैबा से मुस्लिम शरीफ में नकल किए हैं, और इमाम बुखारी रहमतुल्लाहि तआला अलैह इमाम इब्न अबी शैबा से तकरीबन 66 या 60 हदीस से ज्यादा नकल किए हैं अपनी बुखारी शरीफ में ना। तो मुसन्नफ इब्न अबी शैबा इस हदीस शरीफ को नकल फरमाते हैं। फिर वहाबियों के मोतबर आलिम हाफिज इब्न कसीर अपनी 2 किताब में इस हदीस शरीफ को इमाम इब्न अबी शैबा के हवाले से नकल करते हैं। एक अल बिदाया वन निहाया के जिल्द 2 सफ़ा नंबर 160 पे, और अल सीरा अल नबविया के जिल्द 1 सफ़ा नंबर 142 पे हदीस शरीफ को नकल करते हैं। और वो हदीस शरीफ क्या है कि हजरत अफ़ान ने हजरत सईद इब्न मीना से रवायत किया, वो फरमाते हैं मैंने हजरत अब्दुल्ला इब्न अब्बास और हजरत जाबिर इब्न अब्दुल्ला रदियल्लाहु ताला अन्हु अजमईन से सुना, वो दोनों फरमाते थे हुजूर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत पीर के दिन 12 रबीउल अव्वल को हुई। ठीक है, पीर के दिन हुई। ये सही तरीन रवायत, पीर के दिन 12 रबीउल अव्वल, दोनों जिक्र है हजरत यहाँ, पीर के दिन 12 रबीउल अव्वल को हुई। तो ये हदीस शरीफ किसमें है? इमाम बुखारी इमाम मुस्लिम के उस्ताद इब्न मुसन्नफ इब्न अबी शैबा में यह हदीस शरीफ है। हाफिज इब्न कसीर, जिसको वहाबी बहुत ज्यादा मानते हैं, उन्होंने अल बिदाया वन निहाया में इसको नकल फरमाया है, और अपनी किताब अल सीरल नबविया के जिल्द 1 सफ़ा नंबर 142 पे नकल फरमाया है। अब इस हदीस शरीफ से क्या साबित हुई कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत कब हुई? 12 रबीउल अव्वल, पीर के दिन 12 रबीउल अव्वल को हुई। और ये फरमान किनका है, कौन फरमा रहे हैं? हजरत अब्दुल्ला इब्न अब्बास और हजरत सहाबी रसूल। कौन सहाबी फरमा रहे हैं? हजरत अब्दुल्ला इब्न अब्बास और हजरत जाबिर इब्न अब्दुल्ला रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमा रहे हैं। ये दोनों सहाबी फरमाते हैं कि हुजूर की विलादत कब हुई? पीर के दिन 12 रबीउल अव्वल को। है ना। तो इस हदीस शरीफ से साफ साबित हुई कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत कब हुई? 12 रबीउल अव्वल को। है ना। अब जो इससे हट के बात करेंगे हम उसकी बात नहीं मानेंगे, हम तो सहाबी रसूल हदीस सही की बात मानेंगे। दूसरी हदीस हम आपको और पेश कर देते हैं। इमाम हाकिम रहमतुल्लाहि ताला अलैह अपनी किताब मुस्तदरक अला सहीहैन के जिल्द 1 सफ़ा नंबर 125 जिल्द 2 सफ़ा नंबर 125 पे रिवायत फरमाते हैं कि हजरत सईद इब्न जुबैर ने हजरत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत किया कि उन्होंने फरमाया हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत आमुल फील के साल पीर के दिन 12 रबीउल अव्वल को हुई। ठीक है। तो ये 2 हदीस शरीफ से साफ साबित हो गया कि अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की विलादत मुबारका कब हुई? 12 रबीउल अव्वल, 12 रबीउल अव्वल को हुई। तो आपको 2 हदीस शरीफ हम पेश कर दिए। 2 हदीस शरीफ से साफ साबित क्या हो गया? साबित हो गया
کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت مبارکہ کب ہوئی؟ 12 ربیع الاول. ہاں، اس میں کوئی کنفیوژن؟ یہ صحیح بات ہے. جو 12 ربیع الاول کو بھی ٹھیک ہے, اس کا کلیئر ہوگا. اچھا, یہ ولادت سوری کیا بولتے ہیں, وصال. ہاں, وصال مبارک جو ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی 12 ربیع الاول کو نہیں ہوئی ہے. اس پر دیوبندیوں کے حکیم الامت اشرف علی تھانوی نے صاف اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تاریخ وصال جو ہے 12 ربیع الاول کو ہوئی نہیں سکتی. کبھی ہوئی. حضور کی ولادت پہ آتی ہے 2 ربیع الاول, کہ حضور کی ولادت مبارکہ 2 ربیع الاول کو ہوئی ہے. حافظ ابن کثیر جو وہابیوں کے اہل حدیثوں کے بہت ہی معتبر عالم ہیں, ان کو وہ بہت مانتے ہیں, وہ البدایہ والنہایہ میں لکھتے ہیں. ہمارے اس میں نہیں آتے ہیں نہیں, جو اعتراض کر رہے ہیں نا, اعتراض ہے نا, وہابی کے ہمارے اس کے اعتراض بہت ہے. وہابی کے کنسپٹ میں آ گئے تو تھوڑے طلاق کے مسئلے میں آ گئے تو گھما جاتے ہیں. طلاق کے اور تھوڑے بہت اختلاف رہتے ہیں. قیامت تک تمہارے دیکھیے دیوبندی اور اہل حدیث یہ دونوں جو ہے ایک ہی کیٹیگری میں آتے ہیں. ٹھیک ہے, تم دونوں کو وہابی کہتے ہیں. غلط انفارمیشن ہے. اچھا خیر, اس پر ہم بعد میں بات کریں گے. اور اہل حدیث اور دیوبندی اپوزٹ. اچھا چلیے ٹھیک ہے, ابھی اس پر ہم نہیں بات کریں گے. آپ کہہ رہے دیوبندی اور اہل حدیث اپوزٹ ہے نا, تو دیوبندیوں کے جو حکیم الامت ہے نا اشرف علی تھانوی, اشرف علی تھانوی صاحب لکھتے ہیں خود کہ حضور علم ملفوظات میں کہ حضور کی ولادت مبارکہ 12 ربیع الاول کسی لحاظ سے نہیں ہو سکتی. جس نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال جو ہے, جس نے بھی کہا کہ یہ بات مشہور ہو چکی ہے کہ 12 ربیع الاول کو ہوئی ہے, یہ غلط بات مشہور ہو گئی ہے, یہ غلط تحقیق ہے. نہیں, کیسا تحقیق ہو سکتی ہے ابھی جب. اچھا ٹھیک ہے, میں مان لیا. ابھی تھوڑے میں تو نہیں مانتا. آپ دیوبندی ہو, ٹھیک ہے نا, اور آپ کے حکیم الامت جو بہت بڑے آپ کے نزدیک عالم ہیں علماء دیوبند کے, انہوں نے یہ بات دعوے کے ساتھ لکھی ہے, ایک کتاب میں نہیں 2 سے 3 کتاب میں, کہ حضور کی وصال جو ہے 12 ربیع الاول کو نہیں ہوئی, یہ غلط بات تحقیق ہے. اچھا ٹھیک ہے, 12 ربیع الاول کو ولادت ہوئی نا, تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم پیر کے دن پیدا ہوئے نا, پیر کے دن پیدا ہوئے ہیں. حضور کی ولادت پیر کے دن ہوئی ہے. ہر ہفتہ ہر ویک میں پیر کا دن روزہ رکھتے تھے. ہاں, کیوں رکھتے تھے؟ کیونکہ ان کی ولادت ہوئی تھی اس دن. صحیح نا, ٹھیک ہے, صحیح نا, ٹھیک ہے. ہاں, تو روزہ رکھ کے یہ کرتے ہیں, یا خوشیاں منا کے کھا کے خوشیاں مناتے ہیں, اور روزہ رکھ کے غم کرتے ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم روزہ رکھے, تم خوشیاں کھا کے نہیں, ہم روز کھا کے موج کر کے عید بنا کے میلاد کر رہے ہیں. ابھی ادھر کیا بولتے ہیں؟ اچھا ٹھیک ہے, چلیے دیکھیے, چونکہ آپ اہل حدیث ہیں نہیں, تو اہل حدیث کیا ہے کہ کسی بزرگان دین, کسی ائمہ اکرام, کسی محدثین اہل حدیث بزرگوں کو مان لیتے تو اہل حدیث نہیں رہتے. ہاں, تو اب دیوبندیوں کا معاملہ یہ ہے کہ دیوبندیوں کا یہ دعویٰ ہوتا ہے کہ ہم سلف صالحین کے راستے پہ چلنے والے ہیں, ہم بزرگان دین کے راستے پہ چلنے والے ہیں, ہم ائمہ اکرام اور محدثین کے راستے پہ چلنے والے ہیں, ہم غیر مقلد نہیں ہیں. ہمارے نزدیک بزرگان دین کا بھی احترام ہے, سلف صالحین کا بھی احترام ہے, وہ ان کی باتوں کو مانتے ہیں, ہے نا. تو ہم کیا ہے کہ اپنی من کی نہیں کریں گے. تو اب یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے روزے رکھ کے یہ بتا دیا کہ میں ہر ہفتے اپنی ولادت مبارکہ مناتا ہوں, اور یہ شکرانہ مبارکہ کیسا بناتے ہیں؟ روزہ رکھ کے بناتے ہیں. آپ سنیے میری بات, کھا کے نہیں بناتے. دیکھیے حضرت, پہلے میری بات پوری جواب کو آپ سن لیجئے, اگر اس سے اطمینان بخش آپ کو جواب لگے گا تو مانیے گا, نہیں لگے گا تو کوئی دقت نہیں ہے, لیکن پوری جواب دے دینے دیجیے, ٹھیک ہے. ہاں, انشاءاللہ آپ کو تصفی بخش جواب دیں گے. ہاں, اب جیسے کہ کچھ لوگ کہتے ہیں نا کہ حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پیر کے دن روزہ رکھتے تھے, ٹھیک ہے, تو اب اس چیز سے یہ ثابت ہو رہا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ولادت مبارکہ منائیں, لیکن روزہ رکھ کے منائیں. اور روزہ آپ نے بطور, سنیے پوری بات سنیے, بطور شکرانہ آپ نے روزہ رکھا. تو شریعت میں شکر ادا کرنے کے طریقے بہت سارے بتائے گئے ہیں. آپ روزہ رکھ کے شکرانہ ادا کر سکتے ہیں, آپ لنگر کا اہتمام کر کے شکرانہ ادا کر سکتے ہیں, آپ نماز پڑھ کے شکرانہ ادا کر سکتے ہیں, آپ غریبوں کو صدقہ خیرات کر کے شکرانہ ادا کر سکتے ہیں, اپنے دوستوں رشتے دار کو لنگر کھلا کے کھانا کھلا کے شکرانہ ادا کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. بہت سارے طریقے بتائے ہیں, لیکن اب یہ طریقہ حضور میرا جواب کمپلیٹ نہیں ہوا, ٹھیک ہے. تو ایک چیز تو ہے کہ ولادت مبارکہ, حضور کی ولادت کی خوشی جو منانا, حضور سے ثابت ہے کہ حضور نے اپنی ولادت کی خوشی منائی, ہر ہفتے شکرانہ ادا کیا اللہ کی بارگاہ میں روزہ رکھ کے. تو اب وہ ائمہ دین, محدثین, فقہاء اکرام اور جو سلف صالحین ہیں, انہوں نے ہمیں کیا بتایا؟
ہم آپ کو ان کی بارگاہ سے بتاتے ہیں. دیکھیے جو مولوی اور جو عوام اپنی بات اور اپنی رائے آپ کے سامنے پیش کرتا ہے اس کو لات ماریے. اگر کوئی محققین بزرگان دین سلف صالحین کی اگر بات آپ کے سامنے پیش کرتا ہے تو آپ ان کو قبول کر لیجئے, کبھی گمراہ نہیں ہوئیے گا. ٹھیک ہے نا. ایک دم سیدھا سا اصول ہم آپ کو بتا دے رہے ہیں. دیکھیے شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کو آپ مانتے ہیں؟ ہاں مانتے ہیں, ہے نا. سب کو مانتے ہیں, پورے عالموں کو, پورے اس کو مانتے ہیں الحمدللہ. دیکھیے شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ, شاہ عبد الحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ, جس کو دیوبندی حضرات ایک دم دل و جان سے ماننے کا دعویٰ کرتے ہیں کہ یہ ہمارے بزرگ ہیں, ہے نا. اب آئیے شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کتاب لکھے ہیں جس کا نام ہے ما سبت من سنہ فی ایام سنہ, صفحہ نمبر 79 پہ آپ تحریر نمبر فرماتے بولنے ہیں. سے میرے کو فائدہ نہیں, کیوں بولے تو نہ تو میں اس کے بارے میں علم رکھتا ہوں نہ میرے کو فائدہ نہیں. تو ہم واٹس ایپ بھیج دیں گے آپ کو, واٹس ایپ میں آپ اس کا اسکین دے دیں تو گے. بھی میں ایجوکیشن میں ہوتا ایجوکیٹڈ عالم نہیں ہوں, میں جاہل آدمی ہوں. ہاں ٹھیک ہے, نمبر بولنے سے فائدہ نہیں. پھر بھی دیکھیے ہم کیا ہے نا کہ اگر میرے پاس نالج ہے تو ہم آپ کو پورا فل کتاب کا نام کون سے صفحے پہ لکھا ہے یہ میری ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم آپ کو بتائیں. ٹھیک ہے نا. آپ کوئی بھی تو ان کا نام لے کے بغیر کتاب کی دلیل دیے کوئی بھی کچھ بھی بول سکتا ہے, لیکن ہم کیا ہے کہ ساری چیز دیں گے آپ کو, اسکین پیج بھی دیں گے اس کا. اب شاہ عبد الحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ امام ابن جوزی کہتے ہیں کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت بسعادت کے موقع پر خوشی منانے کے اجر میں ابو لہب کے عذاب میں بھی تخفیف یعنی کمی. ابو لہب کو جانتے ہیں نا, کافر و مرتد جب وہ مر گیا تھا تو ابن جوزی فرماتے ہیں کہ حضور کی ولادت مبارکہ پر کے خوشی منانے کے موقع میں ابو لہب کو جہنم میں جو عذاب دیا جا رہا تھا اس میں کمی کر دی جاتی ہے, جس کی مذمت میں قرآن حکیم میں ایک مکمل سورت نازل ہوئی ہے. تو امت محمدیہ کے اس مسلمان کو ملنے والے اجر و ثواب کا کیا عالم ہوگا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کی خوشی مناتا ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت و عشق میں حسب استطاعت مطلب اپنی اوقات کے مطابق اپنی طاقت کے مطابق خرچ کرتا ہے نا, خرچ کرتا ہے. خدا کی قسم, شاہ عبد الحق محدث دہلوی لکھ رہے ہیں کہ محدث ابن جوزی پھر فرماتے ہیں کہ خدا کی قسم میرے نزدیک اللہ تعالیٰ ایسے مسلمان کو اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشی منانے کے طفیل اپنے فضل کے ساتھ اپنی نعمتوں بھری جنت عطا فرمائے گا. ٹھیک ہے, کون فرما رہا ہے؟ شاہ عبد الحق محدث دہلوی. کن کا قول نقل فرما رہے ہیں؟ محدث ابن جوزی کا قول جو 510 ہجری کے محدث ہے. ٹھیک ہے, آج کے محدث نہیں, الحمدللہ 900 سال پہلے کے محدث ہے. وہ فرما رہے ہیں کہ کیا فرماتے ہیں, ہاں اجر و ثواب میلاد النبی کا اجر و ثواب کا کیا عالم ہوگا مسلمان جو مناتے ہیں, جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے میلاد کی خوشی مناتا ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت و عشق میں حسب استطاعت خرچ کرتا ہے. خدا کی قسم میرے نزدیک اللہ تعالیٰ ایسے مسلمان کو اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشی منانے کے طفیل اپنے فضل کے ساتھ اپنی نعمتوں بھری جنت عطا فرمائے گا. سال بھر کچھ بھی کرو. سنیے, پہلے ہم اپنی بات نہیں, محدث کی بات فرما رہے ہیں, آپ اس کو سنیے, آگے پورا کمپلیٹ ہونے دیجیے. پھر فرماتے ہیں اور ہمیشہ سے مسلمانوں کا یہ دستور رہا ہے. کون فرما رہا؟ عبد الحق محدث دہلوی فرماتے ہیں کہ اور ہمیشہ سے مسلمانوں کا یہ دستور رہا ہے کہ ربیع الاول کے مہینے میں میلاد کی محفلیں منعقد کرتے ہیں, دعوتیں کرتے ہیں, اس کی راتوں میں صدقہ و خیرات خوشی کے اظہار کا اہتمام کرتے ہیں. ان کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ ان دنوں میں زیادہ سے زیادہ نیک کام کرے. اس موقع پر وہ ولادت بسعادت کے واقعات بھی بیان کرتے ہیں. میلاد شریف منانے کے خصوصی تجربات میں محفل میلاد منعقد کرنے والے سال بھر امن و عافیت میں رہتے ہیں اور یہ مبارک عمل ہر نیک مقصد میں جلد کامیابی کی بشارت کا سبب بنتا ہے. اللہ تعالیٰ اس پر رحمتیں نازل فرمائیں. کون فرما رہا؟ عبداللہ محدث دہلوی فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس پر رحمتیں نازل فرماتا ہے جو میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شب یعنی رات کو بطور عید مناتا ہے. کیا مناتا ہے؟ اللہ پاک رحمتیں نازل فرمائے اس شخص پر جو میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کبھی بھی رات میں نہیں کرتے, صلی اللہ علیہ وسلم کی شب. پوری بات سنیے کہ آپ اپنی ہی بات کیجیے گا.
نہیں وہ بات کو یاد آتے نا. ہاں تو یعنی آپ ان کی بات کو رد کر رہے ہیں نا. شاہ عبد الحق محدث دہلوی فرماتے ہیں کہ اللہ پاک اس شخص پہ رحمت نازل فرماتا ہے جو میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے شب بطور عید مناتا ہے. اور آگے اب سنیے یہاں پر وہابیوں کے بارے میں کیا فرما رہے ہیں. مناتا ہے اور جس بدبخت کے دل میں کینہ اور دشمنی کی بیماری ہے وہ اپنی دشمنی میں اور زیادہ سخت ہو جاتا ہے. یہ تو شاہ عبد الحق محدث دہلوی کا فرمان ہے, یہ نہ ہی اعلیٰ حضرت فرما رہے ہیں نہ ہی بریلوی عالم فرما رہے ہیں. اور ہم جو میلاد النبی مناتے ہیں یہ اپنے من سے ہم نہیں منا رہے. ہمیں جو بزرگان دین نے محدثین نے جو فرمایا ہے, جو طریقہ انہوں نے بتایا ہے, ہم اس پر بنا رہے ہیں. لیکن اب کچھ لوگ اعتراض کرتے ہیں کہ تم حضور کی ولادت پہ اس طرح کیوں خوشی مناتے ہو. ارے بھیا ہم نہیں منا رہے, یہ تو 510 ہجری کے محدث ابن جوزی نے فرما دیا. اور سلف صالحین محدثین بزرگان دین نے کسی نے بھی بدعت نہیں کہا. سب نے کہا کہ میلاد النبی پر خوشیاں منانے والے کو اللہ پاک اپنے نعمتوں بھرے جنت سے نوازے گا. اللہ پاک اس پر رحمت نازل فرمائے گا. اب جو محدثین اور بزرگان دین کے ان موقف کو اور ان کے اس فعل کو بدعت کہے, ان پر لعنت بھیجے, ان کو گمراہ اور جہنمی کہے, وہ شخص خود گمراہ اور جہنمی ہوگا. ہوگا نا. تو اب بتائیے اس میں آپ کیا اعتراض ہے, اس میں اعتراض کرنے لائق کیا بات رہے گی؟ اعتراض کرنے کی بات یہ رہے گی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کوئی بھی خوشی کی چیز رہتی نا رات میں نہیں مناتے. اچھا تو یعنی محدث ابن جوزی رحمۃ اللہ تعالی علیہ غلط لکھے نہیں لکھا, رات میں نہیں مناتے. تم بیسکلی جا کے دیکھو, سوچو تھوڑا دماغ سے سوچو. ابھی کبھی بھی رہتے صبح کا وقت پڑھنے کے لیے بولے اپنی قیاس دین میں اپنی سنیے دین میں اپنے قیاس کو داخل کرنا حرام ہے, بدعت ہے. بغیر دلیل اپنی سوچ کو دین اور شریعت میں داخل کرنا حرام ہے. نہیں دین کے اعتبار سے بات کرو. ابھی کبھی پڑھتے ہیں, دنیاوی اعتبار سے مت بات کیجیے, دلائل کی روشنی میں آپ میرے سے بات کیجیے. کبھی پڑھتے ہیں, عید کی نماز کبھی پڑھتے ہیں. خوشیاں کب سے بنانے کے لیے رات سے بنانے بولے 27ویں رمضان کی شب جب قرآن کا نزول ہوا تھا, جو شب قدر لیلۃ القدر منایا جاتا ہے, اس دن جشن منانے کے لیے تھوڑی تو اس رات جو ہے اس رات آپ جو لیلۃ القدر کب مناتے ہیں؟ عبادت کرنے کے لیے بولتے ہیں, نہیں تلاوت کرنے کے لیے بولتے ہیں. یہ بھی تو عبادت اور تلاوت ہی ہوتی ہے نا. اس میں کیا ڈانس کرنا, کیا ڈانس کرنا؟ ڈانس کرنا حرام ہے ہمارے مذہب میں. تم نہیں مانتے کیا؟ نہیں, ہم ڈانس کرنے کو ایک دم حرام مانتے ہیں. آپ مانتے ہیں ڈانس کرنے کو؟ ہاں آپ کیا مانتے ہیں؟ حرام مانتے ہیں. ہاں تو پھر تو بحث کس بات پہ ہو رہی ہے؟ میلاد النبی کی بات پہ بحث ہو رہی ہے, ڈانس کرنے پہ بحث ہی نہیں ہو رہی ہے. ڈانس کرنے کو ہم بھی حرام کہتے ہیں, آپ بھی حرام کہتے ہو. ہاں, ڈانس کرنے کو کون جائز کہتا ہے؟ کسی ایک میری کتاب سے ثابت کیجئے کہ ہمارے کسی علماء اکرام نے لکھا ہو کہ ڈانس کرو. اکثر ہمارے علماء اکرام یہ بیان کرتے ہیں کہ بھیا ڈانس کرنا اور اچھلنا کودنا یہ سب حرام ہے, ناجائز کام ہے. ڈول بینڈ بجا بجاتے ہیں نا. وہ کیا بینڈ باجا بجاتے؟ کوئی بینڈ باجا نہیں بجاتا ہے. وہ بھی حرام ہی ہے نا. ہاں ایک دم حرام ہے. بینڈ باجا جو بھی بجاتا ہے وہ حرام ہے. میلاد النبی کے موقع پہ محدثین نے فرما دیا کہ میلاد النبی کی خوشیاں منانے والے کو اللہ پاک نعمتوں بھری جنت میں داخل فرمائے گا. اللہ رب العزت اس پر رحمت نازل فرمائے. پورا بتا دیا لیکن طریقہ نہیں بتایا. کیا طریقہ نہیں بتائیں؟ خوشیاں کیسا مناتے ہیں وہ طریقہ نہیں بتایا کیا؟ اچھا دیکھیں ہم آپ کو خوشیاں کیسے مناتے ہیں, ہم وہ طریقہ آپ کو بتا رہے. 1 منٹ اذان ہو رہی ہے, ہم اذان کے بعد کال کرتے ہیں آپ کو. 3:30 بجے. ہاں یہاں عصر کی اذان ہو رہی ہے. اچھا.